इंजीनियर साहब का लगता मसला है कोई नेट का। जी सर, आपको आवाज आ रही है अब? जी आ रही है, अब आ रही है जी। बिस्मिल्लाह। जी चलें, ठीक हो। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह आले इमरान, आयत नंबर 139। वला और ना, तहिनु, ता तुम, हिनु वहन से है। हिनु मतलब कि कमजोरी ना दिखाओ। वला ताहिनु, और पस्त हिम्मत मत हो जाओ, सुस्त मत पड़ जाओ। वला और ना, तहजनु, तहजनु ये हुजन हम एक लफ्ज पढ़ते हैं ना, जैसे आमुल हुजन कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अबू तालिब और आपकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा सईदा खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा जिस साल में वफात उन दोनों की हुई, तो उस साल को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमुल हुजन का नाम दिया। आम साल को कहते हैं और हुजन कहते हैं गम को। तो ये वही उसी तरह का मिलता जुलता लफ्ज है, मतलब मादा वही है इसका भी। तो ये नाउन है। वला और ना, तहजनु तुम हुजन करो, तुम गम करो, यानी ना सुस्त पड़ो, कमजोरी दिखाओ, और ना ही गम करो। व अंतुम, और तुम ही, व अंतुम, और तुम, अल अलाउना, अलाउन आला जैसे होता है ना, आला, आला क्या होता है कि जो सबसे बढ़कर हो, जो गालिब हो, जो सबके ऊपर हो। और तुम ही बढ़ोगे, तुम ही सबसे ऊपर होगे, तुम ही गालिब होगे। इन अगर कुन तुम, हो तुम, मुमिनीन ईमान वाले। तो ये जंग ओहद के बाद जब मुसलमानों को नुकसान बहुत ज्यादा पहुंचा, तो मुसलमानों में बहुत ज्यादा गम था, तकलीफ का आलम था। तो फिक्रमंद थे मुसलमान बहुत ज्यादा कि ये हमसे क्या हो गया कि हमने एक जीती हुई जंग में हमने इतना ज्यादा अपना नुकसान करवा लिया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने तसल्ली दी है, फरमाता है वला ताहिनू, और सुस्त मत पढ़ो, और ज़ईफी या कमजोरी मत दिखाओ, कमजोर मत पड़ जाना। वला तहजनू, और ना ही गम करो। व अंतुमुल अअलौना, और तुम ही गालिब रहोगे। इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम मोमिन हो। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने एक ज़ाब्ता दे दिया है सारे मुसलमानों के लिए कामयाबी का दुनिया की जिंदगी के अंदर, कि अगर दुनिया की जिंदगी में कामयाब होना चाहते हो, गलबा पाना चाहते हो, सबसे ऊपर रहना चाहते हो, तो उसके लिए शर्त क्या है कि मोमिन बन जाओ, ईमान वाले हो जाओ, अपने दिल के अंदर ईमान को मजबूती से एक जगह दे दो। तो और साथ क्या है, फिर साथ ये ताकीद फरमा दी कि सुस्ती मत दिखाओ। अगर तुम्हें कोई तकलीफ पहुंची है, वो जो तकलीफ पहुंचनी थी वो पहुंच चुकी, अब उसकी वजह से कमजोरी का शिकार मत हो जाओ। देखिए, जब इंसान अगर किसी तकलीफ की वजह से खुदा न खास्ता किसी अगर सुस्ती का शिकार हो जाए, तो उस सुस्ती की वजह से उसमें ओवरऑल एक कमजोरी का अंसर आ जाता है, उसकी हिम्मत कम हो जाती है, आगे मजीद काम करने के लिए उसका हौसला कम हो जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को हौसला दिलाया है कि कोई नहीं, जंग तुम अगर इस तरीके से तुम्हारा नुकसान जंग में हो गया है, तो अब सुस्ती ना दिखाओ, अब कमजोरी मत दिखाओ। वला तहजनु, और ज्यादा गम भी मत करो। जो लोग अल्लाह के पास चले गए हैं वो शहीद हुए, अल्लाह के रास्ते में शहीद हुए हैं। अगर तुम लोगों को नुकसान हुआ है, तो अब इस चीज का गम मत करो, अल्लाह तुम्हें ही गलबा देगा अगर तुम मोमिन हो। तो ये सारे इंसान मुसलमानों के लिए अल्लाह ताला ने क़यामत तक के लिए एक ज़ाब्ता दे दिया कि अगर सही ईमान वाले हैं मुसलमान। सही ईमान क्या हुआ कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान जो आपने मुसलमानों को बताया, अगर उसके मुताबिक हैं, तो अल्लाह ने फरमाया कि तुम गालिब रहोगे। ये अल्लाह का फैसला है हमेशा के लिए। अगली आयत की तरफ चलते हैं, आयत नंबर 140। इन यमससकुम, इन अगर, यमसस, हम एक लफ्ज पढ़ते हैं उर्दू में मस करना, ये पहले भी हम देख चुके हैं, इसके बारे में बात कर चुके हैं। मस करना मतलब छूना। तो छूना क्या होता है कि किसी चीज का की तरफ चले जाना या उसको पा लेना, उसको छू लेना। तो इन अगर यम सस, छुआ है, कुम तुम्हें, या पहुंची है तुम्हें, करहुन,
कर कहते हैं जख्म को। अगर तुम्हें जख्म पहुंचा है इस जंग के अंदर, तुम्हें जो जख्म पहुंचा है कि इतने सहाबा शहीद हो गए और जंग का पांसा पलट गया, तुमने जीती हुई जंग थी, तो तुम्हें ये जख्म पहुंचा है, तो सुनो, फकद बस तहकीक, मस्सा पहुंचा था, लगा था, छुआ था, करहुन गम, तुम्हें अगर तकलीफ पहुंची है तो ये जख्म जो है पहुंचा था, मिसलहू इसी की तरह का, कि मतलब मसल कौमा, उस कौम को भी जो दूसरी कौम है कुफार की कौम, उनको भी, मसल कौमा उस कौम को भी पहुंचा था, करहुन जख्म, मिसलहू इसी तरह का, कि जंगे बदर के अंदर तुमने उनके बखिए उधेड़ दिए थे, उनके पल्ले कुछ नहीं छोड़ा था, 1000 लोग वो आए थे, 1000 में से तकरीबन 10% लोग वो मरवा के चले गए थे, बड़े बड़े सरदार तुमने उनके मार दिए थे, जबकि तुम्हारी तादाद भी बहुत थोड़ी थी, तुम्हारे पास जंगी साजो सामान भी इतना ज्यादा नहीं था, तो अल्लाह की मदद से तुमने उनको इतना बड़ा जख्म लगाया था। आज अगर तुम्हें जख्म लगा है तो इस पे गम मत करो, और ये चीज याद रखो कि तुम्हें जो जख्म लगा है अल्लाह ताला उसका तुम्हें अजर देगा, और उनके लिए तो अजर नहीं बल्कि उनके लिए तो आखिरत का अजाब है, कि वो अल्लाह के रास्ते के अपोजिट यानी उसके खिलाफ लड़ रहे थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो सफा रहा हो गए थे। तो इसलिए अब गम मत करो, उन्हें भी जख्म पहुंच चुका है। तो अल्लाह ताला ने एक देखिए एक जो तसल्ली किस तरीके से मुसलमानों को दी है कि ये सिर्फ तुम्हें ही नहीं पहुंचा, उनको भी गम पहले पहुंच, उनको भी जख्म पहुंच चुका है। वह तिलकल अय्याम, बहुत खूबसूरत अल्लाह तबारक व तआला ने ये एक चीज का यहाँ जिक्र फरमा दिया कि बहुत बड़ा हौसला है तमाम मुसलमानों के लिए ये, वह तिलकल अय्याम, वह तिलका और ये अल अय्याम दिन है, ये दिन है, नुदाविलुहा हम बदलते हैं, हा उनको, हा जो है यहाँ पर जमीर है अय्याम के लिए, अय्याम क्योंकि जी रूह नहीं है ना, मतलब किसी भी बेजान चीज का नाम है, तो इसके लिए इसकी जो जमा है उसको हम नहीं कहेंगे, उसको हा कहा जाएगा। तो व तिलकल अय्याम, और ये दिन है, नुदाविलु, नुदाविलु क्या है, नो हम, दाविलु, दाविलु क्या होता है, बदलना, बदलते हैं, हाँ उनको, हम बदलते हैं उनको, बैन अन्नास लोगों के दरमियान, ये तो दुनिया के दिन हैं, हम इन दिनों को लोगों के दरमियान बदलते रहते हैं, वलियअलमा ताकि हम मालूम कर लें, अल्लाह अल्लाह ताला ताकि मालूम कर ले अल्लाह, अल्लज़ीना उन लोगों को, आमनू जो ईमान लाए, वयत्तखिज़ा और पकड़े और बनाए, मिनकुम तुम में से, शुहदा शहीद यानी गवाह तुम में से बना ले, वल्लाहु और अल्लाह ताला, ला युहिब्बु नहीं दोस्त रखता, नहीं पसंद करता, अज़्ज़ालिमीन जुल्म करने वालों को। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया कि अगर तुम्हें कोई चोट चोट पहुंची है तो इससे अपनी हिम्मत को कम मत कर लो, तुमने दुश्मन को भी इसी तरह की चोट तुमने पहुंचाई हुई है, तो ये तो अयाम है, ये दिन है, लोगों के दरमियान हम इनको उलट पलट करते रहते हैं, ताकि अल्लाह तुम्हारा इम्तिहान ले और वो इम्तियाज कर दे ईमान वालों का दूसरे लोगों से, और ताकि तुम में से कुछ लोगों को वो शहीद बना दे, गवाह बना दे, और अल्लाह जालिमों को दोस्त नहीं रखता। अगली आयत की तरफ चलते हैं। अब ये सारा उसकी रीजन बयान हो रही है कि तुम्हें अगर ये हुआ है तो ये किस लिए है, सारा कुछ ये अल्लाह तबारक व तआला का एक प्लान है, उस प्लान के मुताबिक ये सारा कुछ चल रहा है। वली और ताकि, यू वो, महिसल्लाहु महिसा पाक कर दे। देखिए आगे हम पढ़ेंगे पारा नंबर 5, उसमें वल मुहसनात, तो महस जो है इसका मतलब पाक, तो और वली और ताकि यु महिसा पाक कर दे, अल्लाह अल्लाह ताला, अल्लाजीना उन लोगों को, आमनू जो ईमान लाए, ताकि अल्लाह पाक करे ईमान वालों को, व यमहकल काफिरीन, व यमहका और मिटा दे और खत्म कर दे, अल काफिरीन काफिरों को। तो ये किस लिए अल्लाह तबारक व तआला ये दिन में बदलता है, ताकि मुसलमानों माफ कर दे, उनमें अगर कोई किसी किस्म का कोई ऐसी चीज है कि जिसकी वजह से उनके अकीदे में या किसी भी चीज में उनके साथ कोई ऐसी चीज है जिसका ताल्लुक सिर्फ दुनिया के साथ है, अल्लाह तबारक व तआला वो चीज उनसे हटा दे, मुसलमानों को बिल्कुल पाक कर दे, उनके ईमानों को बिल्कुल पाक साफ कर दे और काफरों को मिटा दे, जो इनकार करने वाले लोग हैं उनको अल्लाह तबारक व तआला ताकि इन मुसलमानों के हाथों से खत्म कर दे।
یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب یہ دو قسم کے لوگ ملیں تو ان میں سے جو مسلمان ہیں، جو پکے ایمان والے ہیں، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ چھانٹ کر علیحدہ کر دیں، اور جو کفار ہیں کفار کو اللہ تبارک و تعالیٰ مٹا دے۔ آیت نمبر 142، ام کیا، حسب تم، حسب حساب کرنا، جاننا، سمجھنا، ام کیا، حسب تم سمجھتے ہو، ان یہ کہ اب یہ آیت جو ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے اس حوالے سے کہ مسلمان دیکھیں، اکثر ہم یہ کہتے ہیں نا کہ مسلمانوں کی حالت ایسی ہو گئی، ہم لوگ جو ہے ساری دنیا کے اندر ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے، تو ایمان کی وجہ سے تکلیفیں پہلے بھی آتی رہی ہیں، یہ آتی رہیں گی قیامت تک، یہ معاملہ اسی طرح سے چلتا رہے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اب یہ بیان فرما رہے ہیں کہ اگر مسلمانوں کو تکلیف آ رہی ہے تو یہ ایسے ہی تو نہیں ہے کہ تکلیف ان کو ایسے ہی دی جا رہی ہے، بلکہ مسلمانوں کے لیے کیونکہ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑا انعام رکھا ہوا ہے، تو اس کا ذکر فرماتا ہے، ام حسبتم کیا تم یہ سمجھتے ہو، ان یہ کہ تدخلوا تم داخل ہو جاؤ گے، الجنتا جنت میں، تم کیا یہ سمجھتے ہو کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے، بلما اور بلما اور ابھی نہیں، یا علم اللہ جانا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، معلوم کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یعنی آزمائش کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، الذین ان لوگوں کی، جاہدو جو جہاد کرنے والے ہیں، جو اللہ کے راستے میں کوشش کرنے والے ہیں، وہ کوشش مال کے ذریعے ہو، وہ کوشش جان کے ذریعے ہو، قتال کے ذریعے ہو، تو جو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے ہیں، منکم تم میں سے، وَيَعْلَمَا اور معلوم کرے، الصابرین صبر کرنے والوں کو۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے یہ مت سمجھو کہ تم ایسے ہی جنت میں داخل ہو جاؤ گے، تمہارے اوپر امتحان آئیں گے، اور ان امتحانوں کے ذریعے سے اللہ پتہ کرے گا ان لوگوں کا، حالانکہ اللہ کو تو پتہ ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو دکھا دے گا کہ ان میں سے کون سے ایسے لوگ ہیں کہ جو کہ اللہ کے راستے میں صحیح طرح سے جہاد کرنے والے ہیں، کون سے لوگ ہیں جو صبر کرنے والے ہیں، ثابت قدم رہنے والے ہیں۔ یہاں صبر سے مراد ثابت قدم رہنا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں اگر کوئی پریشانی آتی ہے تو اس پریشانی سے سیکھ پا نہیں ہو جانا کہ یہ کیا ہو گیا، ہم تو اللہ کے راستے میں چل رہے تھے تو ہمیں یہ تکلیف پہنچ گئی، تو اب یہ کیا ہوگا، کیوں نہیں ہمیں یہ کامیابی مل رہی، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو ان کے ایمان میں مزید پکا کرتا ہے ان چھوٹے چھوٹے امتحانوں کے ذریعے سے، چھوٹے ہوں یا بڑے امتحان ہوں۔ دوبارہ سے اس آیت کو پڑھتے ہیں، ام کیا، حسبتم تم سمجھتے ہو، ان یہ کہ تدخلوا داخل ہو جاؤ گے، الجنتا جنت میں، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ جنت میں چلے جاؤ گے، ولما اور ابھی تک نہیں، یا علم اللہ جانا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ یا آزمائش کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، الذین ان لوگوں کی، جاہدوا جنہوں نے جہاد کیا، منکم تم میں سے، و یا علما اور جانا، الصابرین صبر کرنے والوں کو، تو اللہ ان کی چھانٹی کر رہا ہے، ابھی تو ان کو اللہ جان رہا ہے کہ کون کون جہاد کرتا ہے، کون کون صبر کرتا ہے، ثابت قدم رہتا ہے۔ آیت نمبر 143، وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق، دیکھیں دو چیزیں بہت زیادہ زور ہوتا ہے جب لقد آ جائے، لا البتہ، قد تحقیق، اور البتہ تحقیق، کنتم تھے تم، حالانکہ تھے تم، تمنونا تمنونا تمنا کرنا، حالانکہ تم تمنا کرتے تھے، الموت موت کی، تو اب مسلمانوں تم تو موت کی تمنا کرتے تھے کہ اللہ کے راستے میں ہم لڑیں گے، من قبل اس سے پہلے، ان یہ کہ تلقوہ تم اس سے ملاقات کرو، تلقوہ تا تم، لقو لقاء ہوتا ہے نا ملاقات کرنا، تو یہ تلقوہ، خو جو ہے وہ ضمیر ہے موت کی طرف، تو یہ کہ تم ملاقات کرو اس سے، یعنی اس سے مل جاؤ، یعنی موت کو مل جاؤ، یعنی تم تمنا کرتے تھے کہ تم اللہ کے راستے میں مارے جاؤ، فقد پس تحقیق، رأیتموہ رأیتموہ تم نے دیکھ لیا ہو اس کو، کس کو، موت کو، اور پس تحقیق تم نے دیکھ لیا اس کو، وَأَنْتُمْ اور ہو تم، تنظرون دیکھتے، اور تم دیکھ رہے ہو، تم نے اس موت کو اپنے سامنے دیکھ لیا کہ اس جنگ کے اندر یہ جنگ کتنی ہولناک تھی کہ مسلمانوں نے ایک جیتی ہوئی ان کی فتح ہو چکی تھی، لیکن اس کے بعد جس طرح کا حملہ مسلمانوں کے اوپر ہوا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کتنی زیادہ تکلیف پہنچی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سارے کا ذکر کر رہے ہیں کہ دیکھو تم لوگ اللہ کے راستے میں لڑنے کو تم کہتے تھے کہ ہمارے اوپر وقت آئے گا تو ہم لڑیں گے، تو وہ وقت آ گیا اور تم نے یہ دیکھا ہے، تو اب کیا ہے کہ اب صبر کرو اس چیز کے اوپر، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جنت دینے والا ہے، اور وہ جنت ایسے ہی تو نہیں مل جائے گی انسانوں کو، مسلمانوں کو، تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کا امتحان لیں گے، تو یہ تاکہ وہ جانے کہ کون لوگ ہیں جو کہ اس کے راستے میں جہاد کرتے ہیں اور پھر اس پہ ثابت قدم رہتے ہیں۔
جی یہاں پر ترجمہ مکمل ہو گیا، اب ہم اس کی تفسیر کی طرف چلتے ہیں۔ آیت نمبر 139 جس میں یہ فرمایا کہ وَلَا تَهِنُوا